आदाब नाजरीन, मैं नाज मिर्जा। अवाम टीवी खबरनामे में आपका खैर मकदम है। आइए डालते हैं सबसे पहले आज की अहम सुर्खियों पर एक नजर। शहरियाने निजामाबाद की ईमानी जज्बे से सरशार रैली, हजारों फर्जंदाने तौहीद की शिरकत। मरकजी हुकूमत से मुतालबा के हल्फनामा से दस्तबरदारी इख्तियार करे। बंद न करने की अपीलें मुसलमाना ने निजामाबाद ने मुस्तरद कर दी। रजाकाराना तौर पर बंद गैर मामूली कामयाब और पुरअमन रहा। जिम्मेदाराने बंद ने मुसलमाना ने निजामाबाद से इजहार तशक्कुर किया। मुसलमान इस नाजुक मौके पर सीसा पिलाई हुई दीवार बन जाए। खवातीन से इंसाफ की बात करने वाली हुकूमत पहले गुजरात की मुस्लिम खवातीन से इंसाफ करे। मौलाना उबैदुल्ला खान आजमी का दो टोक मुतालिबा। गौ रक्षकों के खिलाफ दाखिल की गई दरख्वास्त समाअत के लिए कबूल। सुप्रीम कोर्ट ने दरख्वास्त गुजार के वकील को हिदायत दी कि वो मरकजी और रियासती हुकूमतों के जवाब तलब करे। तहसीन पूनेवाला की कामयाब कोशिश। नाजरीन, खबरों के आगाज से कबल सुनने की सादत हासिल करेंगे इरशाद रब्बानी और फरमाने नबवी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह सुब्हाना ताला के नाम से शुरू, जो बड़े मेहरबान निहायती रहम वाले हैं। ऐ ईमान वालो, तुम में से जो शख्स अपने दीन से फिर जाए तो अल्लाह ताला बहुत जल्द ऐसी कौम को लाएगा जो अल्लाह की महबूब होगी और वो भी अल्लाह से मोहब्बत रखती होगी। वो नरम दिल होंगे मुसलमानों पर और सख्त और तेज़ होंगे कुफ्र करने वालों पर। अल्लाह की राह में जिहाद करें और किसी मलामत करने वाले की मलामत की परवाह न करें। यह अल्लाह ताला का फज़ल जिसे चाहे दे। अल्लाह ताला बड़ी वसअत वाला और ज़बरदस्त इल्म वाला है। मुसलमानों, तुम्हारा दोस्त खुद अल्लाह है और उसका रसूल है, और ईमान वाले हैं जो नमाज़ों की पाबंदी करते हैं और ज़कात अदा करते हैं और वो रुकू खशू व खजू से करने वाले हैं। सूरतुल माइदा आयत 54-55। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह सुब्हाना ताला के नाम से शुरू, जो बड़े मेहरबान निहायती रहम वाले हैं। रफ़ा हाजत के वक्त अपने पास कोई ऐसी चीज़ नहीं रखनी चाहिए जिस पर अल्लाह ताला का नाम लिखा हुआ हो। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ में एक अंगूठी हुआ करती थी जिस पर मोहम्मद रसूलुल्लाह कुनिंदा था। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैतुल खला को तशरीफ़ ले आते तो इस अंगूठी को उतार दिया करते थे। हदीस मुबारका मुस्लिम, अबू दाऊद, तिरमिज़ी व निसाई। अब खबरें तफसील से। कोई जब मेरी शरीयत पर बोलता है, मैं नहीं बोलता मगर मेरा लहू बोलता है। ईमानी हरारत से सरशार मुसलमाना ने निजामाबाद की अजीमुशान रैली, शरीयत में मदाखिलत की कोशिशों पर बरहम। मरकजी हुकूमत से मुतालिबा के हल्फनामे से दस्तबरदारी इख्तियार करे। मैं कहाँ बोलता हूँ, मेरा जज्बा ईमान बोलता है। इन अल्फाज की अक्कासी करती हुई एक अजीमुशान रैली अहले सुन्नत वल जमात की क़यादत में मस्जिद चिश्तिया हाशमी कॉलोनी से निकाली गई, जिसमें फर्जंदान तौहीद की कसीर तादाद ने शिरकत करते हुए मरकजी हुकूमत की शरीयत मोहम्मदी में मदाखलत की कोशिशों पर शदीद बरहमी का इजहार किया। जलूसी नारा लगा रहे थे कि इस्लाम जिंदाबाद और शरीयत में मदाखलत नहीं चलेगी, नहीं चलेगी। और कैसे चलेगी कि हिंदुस्तान में करोड़ों की तादाद में फर्जंदान तौहीद बसते हैं जो अपनी शरीयत इस्लामिया पर कभी भी अपनी जानें निसार करने के लिए तैयार रहते हैं। मरकजी हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट में हलफनामा दाखिल करते हुए मुस्लिम खवातीन को समाजी इंसाफ से महरूम बताया है और उन्हें इंतहाई मजलूमाना ज़िंदगी गुजारने वाले करार दिया है। लिहाजा मुस्लिम खवातीन को इस जुल्म से नजात दिलाने के लिए 3 तलाक़ों पर पाबंदी आयद करने और साथ ही उम्र भर नफ़क़ा देने के अहकाम जारी करने की अपील की है। ये एक बुनियादी शरई मसला है जिससे इन्हिराफ माशरती ज़िंदगी पर असरअंदाज हो सकता है। लिहाजा मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ने इसको शरीयत में मदाखलत की सिमत पेशकदमी करार दिया और कहा कि जमहूरी मुल्क के दस्तूर के लिहाज से मजहबी आज़ादी को ख़त्म करने की मरकजी हुकूमत कोशिश न करे। और साथ ही मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड कानूनी कशाकश की भरपूर मदाफ़ियत का फैसला कर लिया और एक प्रोफार्मा जारी करते हुए दस्तखती मुहिम का आगाज़ करवाया। हिंदुस्तान के मुसलमान मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की भरपूर हिमायत में हैं और उसके अहकामात पर तामील करते हुए दस्तखतें भी हासिल कर रहे हैं, लेकिन साथ ही अपने गर्म गुस्से और जज्बात व एहसासात से मरकजी हुकूमत को वाकिफ़ करवाने जल्द से जुलूस और बंद मना रहे हैं ताकि मरकजी हुकूमत को एक एहसास दिलाया जाए कि इस मामले में महज चंद उलमा ही शामिल नहीं है बल्कि मिल्लत इस्लामिया का एक एक फ़र्द, एक एक बच्चा और एक एक खातून भी
भरपूर हिस्सा बने हुए हैं और जो उलमा कराम नुमाइंदगी कर रहे हैं हम भी इनके शाना बाशाना खड़े हुए हैं। इसी जज्बा ईमानी के साथ शहर में रैली मुनज़्ज़म की गई जिसका आगाज़ मस्जिद चिश्तिया हाशमी कॉलोनी से हुआ। ये रैली बड़ा किला रोड, बोधन रोड, नेहरू पार्क, गांधी चौक बस स्टैंड और तिलक गार्डन से होती हुई जिला कलेक्ट्रेट को पहुंची, जहां जिला जॉइंट कलेक्टर रविंदर रेड्डी को एक याददाश्त हवाले करते हुए इसको इनकी तवस्सुत से सदर जमहूरिया और वज़ीर आज़म को रवाना करने की ख्वाहिश की गई। इस याददाश्त में दो टोक अंदाज में मुतालबा किया गया कि शरीयत में मदाखलत की कोशिशों से हुकूमत इज्तिनाब करे और सुप्रीम कोर्ट में दाखिल किया गया हलफनामा वापस लिया जाए। बसूरत दिगर मुस्तकबिल में मुल्कगीर सतह पर एहतजाज किया जाएगा। इस रैली के मुंतज़मीन अब्दुल रशीद रज़वी, सदर ज़िला मिलाद कमेटी, मौलाना शाहिद रज़ा, इमाम व खतीब मस्जिद गौसिया आटो नगर, मौलाना करीमुद्दीन कमाल, रहनुमा अहले सुन्नत वल जमात निज़ामाबाद ने कहा कि शरीयत हमारी ज़िंदगी का अहम मरकज़ है और हमारी रूहानियत इससे वाबस्ता है। मुसलमान का ईमान शरीयत पर है और शरीयत की तरमीम ईमान की मौत है, लिहाजा कोई मुसलमान अपनी रूहानी मौत को बर्दाश्त नहीं करता, खवा वो तिब्बी मौत ही क्यों न मर जाए। इन ज़िम्मेदारान ने दो टोक अंदाज में कहा कि मुसलमान अपनी शरीयत के लिए अपनी जान भी दे सकता है लेकिन शरीयत पर मामूली सी आंच बर्दाश्त नहीं कर सकता। आफरी हैं इन शुरकाए रियाली पर जिन्होंने अपने जज्बा ईमान का सबूत दिया और अपने आप को एक बेदार उम्मत साबित कर दिया। इस रियाली के दिगर अहम शुरका में मौलाना अब्दुल मन्नान, हाफिज मुजीब रज़वी, हनीफ पटेल और मोहम्मद शब्बीर रज़वी शामिल थे। दाखिल की गई है सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से सुप्रीम कोर्ट में जो हलफनामा दाखिल किया गया वज़ीर कानून की तरफ से और मुस्लिम पर्सनल लॉ में मुदाखलत की जो कोशिश की गई है उसके खिलाफ मुसलमान बहुत सख्त नाराज़ हैं और उस सिलसिले में एहतजाज पूरे हिंदुस्तान के एक एक गाँव, एक एक करिया, एक एक शहर में हो रहा है और उसी सिलसिले में निज़ामाबाद में भी एक अजीमुशान जुलूस निकाला गया, पूरा मन जुलूस, खामोश जुलूस और कलेक्टर ऑफिस पहुंचकर प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया और प्राइम मिनिस्टर के नाम नुमाइंदगी की गई है कि इसमें मुदाखलत की कोशिश को रोका जाए और एक सा सिविल कोड लाने की जो कोशिश की जा रही है उस पर पाबंदी आयद की जाए, उस पर जो है उसको रोका जाए और मुस्लिम पर्सनल लॉ को जो रियायत दी गई है हिंदुस्तान के कानून में उसके मुताबिक कानून बरकरार रखा जाए और मुसलमानों को शरीयत मुतहरा के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने की रियायत दी जाए। निज़ामाबाद में अहले सुन्नत वल जमात की जानिब से एक पुरअमन एहतजाजी रैली का इनेकाद अमल में लाया गया। ये एहतजाजी रैली हुकूमत हिंद की जानिब से यकसा सिविल कोड नाफिज किए जाने के खिलाफ कि हुकूमत ये एक नापाक साजिश रच रही है मुसलमानों के दरमियान इख्तिलाफ और इंतशार पैदा करने के लिए और लोगों को बेचैन किया जा रहा है, जो कि हमारे शरीयत के अंदर बिल्कुल मुदाखलत है। मुस्लिम पर्सनल लॉ में मुदाखलत करना गोया कि शरीयत में मुदाखलत करना है और ये इसको मुसलमान कभी भी किसी भी सूरत में किसी भी हाल में बर्दाश्त नहीं कर सकते और इसी के खिलाफ हुकूमत को ये मैसेज देने के लिए कि आपका जो ये काम है ये काम बिल्कुल ना सिर्फ शरीयत के ख़िलाफ़ है, इस्लाम के ख़िलाफ़ है, बल्कि साथ ही साथ हिंदुस्तान जमहूरी मुल्क है। इस सेकुलर मुल्क में भी जो हमको आइन है, हमारे फंडामेंटल राइट्स जो बताते हैं उसके ख़िलाफ़ अमल है। हिंदुस्तान का आर्टिकल 25, 26 और 29 तक साफ तौर पे वजाहत कर दी गई कि हर मज़हब को हिंदुस्तान में पूरी तरह से पूरी अपनी आज़ादी के साथ ज़िंदगी गुजारने का हक़ दिया गया। खासतौर से इलेक्ट्रॉनिक मीडिया बिल्कुल हमारे अवाम चैनल का भरपूर शुरू से ही ताउन रहा है हम सबको। मैं मुबारकबाद देता हूँ निज़ामाबाद की मजबूर मुसलमानों को जिन्होंने पुरअमन एहतजाज में शिरकत की और अपना एहतजाज कलेक्ट्रेट तक पहुँचाया। बस सदर जमहूरिया और प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी तक कि हमारा मैसेज पहुँचेगा कि मुसलमान शरीयत में किसी भी किस्म की मुदाखलत बर्दाश्त नहीं करता। फिर एक बार मैं महकमा पुलिस, करंट मीडिया, प्रिंट मीडिया और तमाम मुसलमान निज़ामाबाद का शुक्रिया अदा करता हूँ। अस्सलाम वालेकुम। नेहरू नगर सारंगपुर के मुसलमानों की जोश व वलवले से भरी रैली। इन ईमानी हरारत से सरशार जियाले मुसलमानों ने तवील फासला तय करते हुए जिला कलेक्ट्रेट पहुंचे। चिलचिलाती कड़क धूप, पसीने से शराबोर मगर भरपूर अज़्म से निज़ामाबाद आने वाले इन मुसलमानों को हमारा सलाम। सारंगपुर नेहरू नगर के मुसलमानों को अगर यूँ कहा जाए तो गलत ना होगा
کہ آفریں صدافریں تمہارے جذبہ ایمان کو سلام۔ ان مسلم نوجوانوں نے ایک ریلی منظم کی اور سارنگپور سے پیدل چلتے ہوئے ایک طویل فاصلہ طے کرتے ہوئے ضلع کلکٹریٹ پہنچے۔ اس ریلی میں کم سن بچے بھی شامل تھے جو اپنے بڑوں کے ساتھ شانہ بشانہ چلتے ہوئے ایمانی حرارت کا مظاہرہ کیا۔ اس جذبہ ملی کو دیکھ کر بہت لوگ انگشت بدندار رہ گئے۔ چلچلاتی سخت دھوپ اور قریب 8 کلومیٹر کا فاصلہ طے کرتے ہوئے نہرو نگر سارنگپور کے مسلمان ضلع کلکٹریٹ پہنچ کر مرکزی ریلی میں شریک ہوئے۔ ان مسلمانوں نے خاموش پیغام دیا کہ ہم فاصلوں کی صحبتیں ہی نہیں بلکہ ہر تکلیف و مصیبت برداشت کرنے کو تیار ہے، لیکن شریعت پر آنچ آئے ہم کو گوارا نہیں۔ ہم سب کچھ برداشت کر لیں گے لیکن شریعت اسلامیہ میں رتی بھر مداخلت برداشت نہیں کرتے۔ نہرو نگر سارنگپور کے اس جذبہ ایمانی کو ہمارا سلام۔ قرب و جوار سے لوگ آئے ہیں، اشپلی سے آئے ہیں، راگرم سے، بالخصوص سارنگپور کے جو نوجوان ہیں میں ان کو تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ 5 سے 10 کلومیٹر کا فاصلہ پیدل طے کرتے آئے۔ ان کی اس جذبے کو رشید سلام کرتا ہے، بلکہ تمام اہل سنت جماعت ہمارے جذبے کو سلام کرتی ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ غیور مسلمانوں کا دو ٹوک فیصلہ، جہاں ایمان ہوتا ہے وہاں خوف و خدشات نہیں ہوتے۔ نظام آباد کے مسلم علاقوں میں کل جماعتی بند کی اپیل پر مسلمانوں نے نظام آباد کا والہانہ رد عمل۔ مکمل بند کامیاب و پرامن رہا۔ بند نہ کرنے کی اپیلیں مسلمانوں نے یکسر مسترد کر دی۔ غیرت مند مسلمانوں کی ملی حمیت جاگ اٹھی کیونکہ مرکزی حکومت نے 3 طلاقوں کے مسئلے کو چھیڑ کر مسلم پرسنل لا میں مداخلت کی راہیں ہموار کرنے کی کوشش کی۔ اس ضمن میں مسلم پرسنل لا بورڈ جاگ اٹھا اور اس نے سخت مزاحمتی موقف اختیار کیا۔ معاملہ سپریم کورٹ کے دائرے اختیار میں ہے، اس لیے عوامی رائے طلب کی گئی جس پر قومی لا کمیشن عوامی رائے کے حصول میں مصروف ہے۔ مسلم پرسنل لا بورڈ نے ہدایت جاری کی کہ ایک پروفارما مکمل کرتے ہوئے اس پر دستخط کرے اور دہلی کو روانہ کرے۔ اس ہدایت پر عمل آوری کی کوشش کی جا رہی ہے۔ ساتھ ہی برہم مسلمان حکومت وقت کو اپنے جذبات و احساسات سے واقف کروانے کے لیے جلسے اور ریالیاں منظم کر رہے ہیں۔ شہر نظام آباد کے بھی غیور بیدار ذہن کل جماعتی مسلم قائدین نے نظام آباد بند کا اعلان کیا تھا، جس پر مثبت رد عمل کا اظہار کرتے ہوئے آج مسلم علاقوں میں انتہائی تاریخ ساز بند کا اہتمام کرتے ہوئے مسلمانوں نے نظام آباد نے مرکزی حکومت کو پیغام دیا کہ ہم بیدار ملت ہے، ہمیں مہو خواب نہ سمجھو، جاگیں گے اگر ہم تو کوہرام مچے گا۔ شہر کے تمام مسلم تجارتی ادارے، بازار اور اسکول و کالجز بند رہے۔ چند ایک ہوٹلوں کے علاوہ شہر کی تمام ہوٹلیں بھی بند رہیں، حتیٰ کہ ٹھیلا بنڈی پر چھوٹا کاروبار کرنے والے ترکاری اور پھل فروش تاجروں نے اپنی ملی حمیت کا اظہار کرتے ہوئے رضاکارانہ طور پر اس بند کو غیر معمولی کامیاب بنا دیا۔ لوگوں نے شاید توجہ نہیں دی ہوگی اور ان کو سن کر یقیناً حیرت ہوگی کہ شہر کے آٹوز کی 90% سے زائد تعداد سڑکوں پر نظر نہیں آئی۔ آٹو ڈرائیورز نے بھی اپنے بھرپور ایمان کا مظاہرہ کیا اور شریعت محمدی سے وابستگی کا ٹھوس ثبوت دیا۔ اسی طرح کئی سرکاری دفاتر میں خدمت انجام دینے والے سرکاری ملازمین بھی دفاتر سے غائب دیکھے گئے، جو ان کی ایمانی حرارت کا اظہار کرتا ہے۔ کل حقیقت یہ ہے کہ شہر نظام آباد کا یہ بند غیر معمولی نہیں بلکہ توقع سے بڑھ کر ثابت ہوا اور انتہائی پرامن و کامیاب رہا۔ حد یہ ہے کہ بند کے دائی قائدین کو کہیں بھی اپیل کرنے یا گھومنے کی ضرورت نہیں پڑی۔ حالانکہ بعض حلقوں کی جانب سے بند سے لاتعلقی یا بند نہ کرنے کی بھی اپیلیں کی گئی تھی، لیکن غیرت مند پرجوش مسلمانوں نے ان اپیلوں کو یکسر مسترد کر دیا اور بند میں رضاکارانہ طور پر حصہ لیا۔ بالخصوص بند سے لاتعلقی کا اظہار کرنے والے حلقے کے احباب کو بھی بند میں شامل دیکھا گیا۔ احمد پورہ کالونی جو ہمیشہ کھلی رہنے والی تھی، آج وہاں سناٹے کا عالم تھا، کسی دکان کو کھلا ہوا نہیں دیکھا گیا۔ احمدی بازار، بودھن روڈ، قلعہ روڈ، اعظم روڈ، نہرو پارک، گاندھی چوک، مالاپلی، ہاشمی کالونی، آٹو نگر، فروٹ مارکیٹ اور دیگر تمام ہی علاقے مکمل طور پر بند دیکھے گئے۔ مسلمانان نظام آباد نے اپنی ایمانی حرارت و غیرت کا جو مظاہرہ کیا وہ قابل احترام اور لائق ستائش ہے۔ امید یہ ہے کہ دیگر علاقوں میں بھی اس بند سے مثبت اثر پڑے گا اور اب مختلف شہروں میں بھی بند منائے جائیں گے۔ عوامی رائے مکمل طور پر بند کے حق میں ہی رہی اور اپنے کاروبار کو بند رکھتے ہوئے نوکریوں کو چھوڑا اور تمام مصروفیت کو ترک کرتے ہوئے مسلمانان نظام آباد نے مرکزی حکومت سے مطالبہ کیا کہ وہ فوری اپنے حلف نامے سے دستبرداری اختیار کرے اور مسلم پرسنل لا میں مداخلت کی کوششوں کو ترک کر دے۔
मुसलमाना ने निजामाबाद की ईमानी हरारत से सरशार बंद पर कुल जमाती कायदीन का इजहार तशक्कुर। कायदीन ने कहा कि बंद तवक्के से ज़्यादा कामयाब रहा, जिस पर मुसलमाना ने निजामाबाद काबिल मुबारकबाद और मुस्तहिक़ अजर है। कुल जमाती मजलिस अमल की जानिब से निजामाबाद बंद की अपील की गई थी, जिस पर उम्मत मुसलिमा ने मुस्बित रद्द अमल का इजहार करते हुए अपने कारोबार मुकम्मल बंद रखे। आटोस, ठेला बंडी और दीगर छोटे मोटे कारोबार तक बंद नजर आए। मोहल्लाजात बिलखुसूस अहमदपुरा कॉलोनी, हाशमी कॉलोनी, मालापल्ली, मुजाहिद नगर जैसे अंदरूनी इलाकों में भी मुसलमानों ने बंद में हिस्सा लिया। सरकारी मुलाजिमीन ने भी रजाकाराना तौर पर रुख्सत लगा ली और स्कूल व कॉलेजेस बंद रखे गए। इस कामयाब बंद पर सैयद नजीब अली एडवोकेट और नुमाइंदा अहले हदीस वजहुल्लाह ने मुसलमाना ने निजामाबाद से इजहार तशक्कुर किया। इस मौके पर सनाउल्लाह खान, समाजी कायद मोहम्मद सुमेर अहमद, सदर अक़लियती डिपार्टमेंट कांग्रेस अब्दुल मन्नान, सदर अक़लियती सेल तेलुगु देशम के अलावा दिगर मुसलमाना ने निजामाबाद से मुत्तहिदा कामयाब बंद पर इजहार तशक्कुर किया। इस मौके पर कन्वीनर कुल जमाती मजलिस अमल हाफिज मोहम्मद लायक खान, मीर मजाज अली साबिक डिप्टी मेयर, इमरान शहजाद कायदे TRS के अलावा दिगर शरीक थे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह कुल जमाती सतह पर जो बंद का ऐलान किया गया था, तो अल्हम्दुलिल्लाह निज़ामाबाद की बाशऊर आवाम ने उसका भरपूर ताउन किया और कुल जमाती सतह पर ऐलान होने के बाद निज़ामाबाद आज मुकम्मल बंद रहा। ये उम्मत मुस्लिमा का इत्तेहाद है और इस इत्तेहाद को आज कायम रखा और बहुत अच्छी मिसाल अल्हम्दुलिल्लाह इन्होंने बंद को कामयाब करके दी है। हम उन तमाम लोगों का शुक्रिया अदा करते हैं, उन तमाम तंजीमों का और ताजिरान का और एसोसिएशनों का तमाम लोगों का शुक्रिया अदा करते हैं जिन्होंने हमारा भरपूर ताउन किया है। निज़ामाबाद में कुल जमाती मजलिस अमल की जानिब से शरीयत में मदाखलत के ख़िलाफ़ जो बंद की अपील की गई थी, अल्हम्दुलिल्लाह पूरे मुसलमानों ने, निज़ामाबाद के बाशऊर गयूर मुसलमानों ने जज्बा ईमानी से सरशार होकर मिली वहदत का सबूत फराहम करते हुए आज मुकम्मल बंद में हिस्सा लिया। हम तमाम के जज्बे को सलाम करते हैं और तवक्को रखते हैं कि इंशाअल्लाह आइंदा जो भी इस सिलसिले में प्रोग्राम्स तरतीब दिए जाएंगे हमारे साथ तो रहेंगे। इस मौके पर बिलखुसूस आज जिन सरकारी मुलाजिमीन ने इत्तेफाकी रुख्सत हासिल करते हुए अपने दफातर से गैर हाजिर रहते हुए और तिजारती अंजुमनों ने अपने मुकम्मल तिजारती कारोबार बंद करते हुए इस जज्बे के साथ कि हम शरीयत में मदाखलत के किसी भी इक़दाम के ख़िलाफ़ हैं, इस आवाज़ का साथ दिया है। हम उन तमाम से इज़हार तशक्कुर करते हैं। डिवीज़न 30 के कॉरपोरेटर की पुरखुलूस मसाई का नतीजा, 73 गरीब ज़ईफ़ मर्द व ख़वातीन को वज़ीफ़ेजात की इजराई अमल में आई। कॉरपोरेटर ने इस अज़्म का इजहार किया कि मुस्तक़बिल में भी मज़ीद वज़ीफ़ेजात मंजूर करवाए जाएंगे। डिवीज़न 30 में मुकामी कॉरपोरेटर मोहम्मद अब्दुल मुकीम गफूर की शख्सी दिलचस्पी और जदोजहद के बाद यहाँ के गरीब व नादार ज़ईफ़ मर्द व ख़वातीन, बेवा और मुताल्लिक़ा ख़वातीन के लिए वजीफ़े की असर-ए-नौ मंजूरी अमल में लाई। इस डिवीज़न के 73 मर्द व ख़वातीन को नए वजीफ़ेजात की तकसीम अमल में लाई गई। कॉरपोरेटर की इस जद्दोजहद और वजीफ़ा मंजूर करवाने पर इन ख़वातीन व हज़रात ने इनसे इजहार तशक्कुर किया। हाशमी कॉलोनी के कम्युनिटी हॉल में इन वजीफ़ेजात की तकसीम अमल में लाई गई। मोहम्मद अब्दुल मुकीम ने बताया कि इनके डिवीज़न के कई ज़ईफ़ लोग वजीफ़े से महरूम थे और इनकी काविशों से 73 अफराद को वजीफ़ाजात का आगाज़ हुआ है। उन्होंने इस अज़्म का इजहार किया कि वो मुस्तक़बिल में भी मज़ीद वजीफ़ाजात के लिए कोशिश करेंगे। आज मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की नुमाइंदगी पर 73 पेंशन हुकूमत की जानिब से डिवीज़न नंबर 30 ऑफिस पर दिए जा रहे हैं और मैं जनाब हमारे KCR साहब का और हमारे नक़ीब मिल्लत बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब का दिल की गहराइयों से शुक्रिया अदा करता हूँ। तकरीबन लोगों का आधार कार्ड पे एज प्रूफ डेट ऑफ बर्थ गलत है, लिहाजा मैं हुकूमत से मुतालबा करता हूँ कि वो लोग का वेरीफाई करें, वो लोग सामने देख कर उनकी शनाख्त कर कर पेंशन दिया जाए, क्योंकि वो गरीब लोग बहुत परेशान हैं। निज़ामाबाद में कई ऐसे लोग हैं जो दर दर भटक रहे हैं। मैं हुकूमत से मुतालबा फिर एक बार करता हूँ कि वो लोग को भी पेंशन दिया जाए। नाजरीन, आप देखेंगे रियासती, कौमी और आलमी मंजरनामा।
اتحاد وقت کا اہم تقاضا ہے، لہٰذا سیسا پلائی دیوار بن جاؤ۔ مرکزی حکومت کا حلف نامہ ہمدردی نہیں دھوکہ ہے، مولانا عبید اللہ خان اعظمی کا دو ٹوک بیان۔ سابق رکن پارلیمان مولانا عبید اللہ خان اعظمی کی شخصیت ہندوستان کے کسی بھی گوشے میں انجانی نہیں ہے۔ ان کی شعلہ بیان حق گو تقاریر انہیں ہر دل عزیز بنا دیتی ہے۔ انہوں نے مرکزی حکومت سے مطالبہ کیا کہ وہ لوگوں کی مذہبی آزادی میں رکاوٹ بننے کی کوشش نہ کرے اور مسلم طبقے کے مذہبی جذبات کو ٹھیس پہنچانے کی سازش نہ رچائے۔ انہوں نے عامت المسلمین سے اپیل کی کہ اس حساس موقع پر شعور بیداری کا ثبوت دیں اور مسلم پرسنل لا بورڈ کے شانہ بشانہ کھڑے ہو جائیں۔ انہوں نے قومی لا کمیشن کے سوال نامے کو ایک دھوکہ قرار دیا اور اس کو مسترد کرنے کے لیے مسلم طبقے سے اپیل کی۔ انہوں نے کہا کہ حقوق کی فراہمی اور مظالم سے نجات کے نام پر حکومتی حلف نامے سے مرکزی حکومت کی بدنیتی کا اظہار ہوتا ہے اور اس میں ایسے سوالات اٹھائے گئے ہیں جس سے یکساں سول کوڈ کے نفاذ کی حمایت ہوتی ہے۔ مسلم پرسنل لا بورڈ نے اس سوال نامے کا بائیکاٹ کرنے کا فیصلہ کرتے ہوئے اس کی مخالفت میں دستخطی مہم چلانے کی مسلم طبقے سے اپیل کی ہے۔ مولانا نے کہا کہ اب وقت کا تقاضا ہے کہ مسلمان سیسا پلائی ہوئی دیوار کی طرح ایک اور مضبوط ہو جائیں، سطحی مفادات کے لیے اپنے اندر انتشار کو داخل نہ ہونے دیں، انفرادی مفادات سے زیادہ مجموعی ملی مفادات کو ترجیح دی جائے۔ ہمارے انتشار کا فائدہ دشمنان اسلام اٹھا سکتے ہیں، لہٰذا گھر کی لڑائی کو کسی اور موقع کے لیے اٹھا کر رکھ دیا جائے۔ مولانا نے کہا کہ یونیفارم سول کوڈ کے لیے حکومت اس حد تک بےتاب و مضطرب ہو چکی ہے کہ اس نے قومی لا کمیشن کی سفارشات کا انتظار کرنا بھی مناسب نہیں سمجھا اور 3 طلاق، تعداد ازواج، گزارا نفقہ جیسے حساس شرعی مسائل پر سوالات کھڑے کر دیے۔ مولانا نے سوال کیا کہ خواتین سے انصاف کی دعائی دینے والوں نے اب تک گجرات کی مظلوم مسلم خواتین کے ساتھ انصاف کیوں نہیں کیا؟ کیوں اب تک زکیہ جعفری انصاف کی متلاشی مختلف عدالتوں کے چکر لگا رہی ہے؟ مولانا نے دو ٹوک انداز میں کہا کہ RSS اور BJP کبھی بھی مسلمانوں کی ہمدرد ہو ہی نہیں سکتی اور مرکزی حکومت کو مسلم خواتین ہی مناسب جواب دیں گی۔ سبرت رائے کو سپریم کورٹ نے راحت دی، 28 نومبر تک پیرول میں توسیع، مگر شرط یہ ہے کہ 200 کروڑ مزید جمع کروائیں۔ ملک کی سب سے معزز عدالت سپریم کورٹ نے سہارا گروپ کے سربراہ سبرت رائے کو پھر سے راحت دی ہے اور ان کے پیرول کی مدت میں 28 نومبر تک کا اضافہ کر دیا گیا ہے۔ سپریم کورٹ چیف جسٹس TS ٹھکر، جسٹس انل ارودے اور جسٹس AK سیکری پر مشتمل بینچ نے سہارا کے سربراہ سبرت رائے کے وکیل کپل سبل کی دلیلیں سماعت کرنے کے بعد پیرول کی مدت میں اضافہ کیا ہے اور شہادت کی ہے کہ اس مدت کے درمیان سہارا چیف عدالت میں مزید 200 کروڑ روپے جمع کروائیں۔ قبل ازیں سہارا سربراہ کی جانب سے 215 کروڑ روپے کا ڈرافٹ عدالت میں جمع کیا جا چکا ہے۔ کپل سبل کی اپیل پر 24 اکتوبر کی جگہ عدالت نے آج ہی اس معاملے کی سماعت کی اور درخواست و دلیلوں کو قبول کرتے ہوئے پیرول میں 28 نومبر تک کی توسیع دے دی۔ واضح رہے کہ سبرت رائے کو ان کی والدہ کے انتقال کے موقع پر ماہ مئی میں پیرول پر رہا کیا گیا تھا۔ حال ہی میں سپریم کورٹ نے وعدہ خلافی پر برہمی کا اظہار کرتے ہوئے سبرت رائے کی پیرول کو منسوخ کر دیا تھا۔ گاؤں رکشکوں کے تشدد کے خلاف سپریم کورٹ میں اپیل، درخواست سماعت کے لیے قبول کی گئی۔ تحسین پونے والا کی کامیاب مسائی۔ گاؤں رکشکوں کی جانب سے دلتوں اور اقلیتوں کو گائے لے جانے کا بہانہ بنا کر زد و کوب کرنے کی متعدد وارداتیں رونما ہوئی ہیں، جس پر سپریم کورٹ میں قرضی داخل کرتے ہوئے دلتوں اور اقلیتوں کو تشدد و مذہبی جنون کا نشانہ بنانے والے گاؤں رکشکوں کے خلاف کارروائی کا مرکزی اور ریاستی حکومتوں کو حکم دینے کی اپیل کی گئی ہے۔ سپریم کورٹ نے درخواست کو سماعت کے لیے قبول کر لیا۔ جسٹس دیپک مشرا اور جسٹس امیتابھ رائے پر مشتمل بینچ نے مرکز اور 6 ریاستی حکومتوں گجرات، راجستھان، مہاراشٹر، اتر پردیش، کرناٹک اور جھارکھنڈ کو ہدایت دی کہ وہ اس درخواست کا جواب دیں۔ تاہم اب تک مرکز یا ریاستی حکومت کو کوئی نوٹس سپریم کورٹ کی جانب سے جاری نہیں کی گئی، بلکہ درخواست گزار کانگریسی قائد تحسین پونے والا کو ہدایت دی کہ وہ حکومتوں سے راست جواب طلب کریں۔ تاہم تحسین نے سپریم کورٹ کو اپنی درخواست میں بتایا کہ گاؤں رکشکوں کے حملوں کا معاملہ اس حد تک مشہور ہو چکا ہے کہ خود وزیر اعظم نریندر مودی نے کہا تھا کہ یہ گو رکشا کے نام پر سماج کو بانٹنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اس درخواست میں بتایا گیا کہ ان گو رکشکوں کے حملوں اور تشدد سے اقلیتوں اور دلتوں میں خوف و عدم تحفظ کا احساس پیدا ہو رہا ہے۔
درخواست میں گاؤں رکشا سے متعلق دفعات کو حذف کرنے اور شہری آزادی کو سلب کرنے کا معاملہ قرار دیتے ہوئے دفعات کو حذف کرنے کی اپیل کی گئی۔ تمل ناڈو وزیر اعلیٰ تیزی سے روبے صحت ہو رہی ہے، انہیں پھیپھڑوں کا انفیکشن تھا، جلد ہی گھر جانے کی اجازت ملے گی، ڈاکٹرز کا تیقن۔ تمل ناڈو وزیر اعلیٰ جے للیتا جو گزشتہ 3 ہفتوں سے علیل اور اپولو ہاسپٹل چینائی میں زیر علاج بتایا گیا کہ وہ اب صحت مند ہو رہی ہیں۔ ان کی صحت کو لے کر عوام میں کافی تشویش پھیلی ہوئی تھی۔ لوگوں کا ہجوم اکثر دواخانے کے روبرو روزانہ ہی گھنٹوں نظر آ رہا تھا۔ ڈاکٹروں کی اطلاع کے مطابق صحت کی سمت گامزن جے للیتا اب بستر پر خود سے اٹھ کر بیٹھنے کے قابل ہو چکی ہے اور ان کی طبیعت میں کافی سدھار آ رہا ہے۔ ڈاکٹروں کے مطابق ان کے پھیپھڑوں کے انفیکشن کا علاج کیا گیا ہے اور وہ مزید چند دن دواخانے میں زیر علاج رہیں گی اور جلدی انہیں گھر جانے کی اجازت دی جائے گی۔ آخر میں سرخیاں ایک بار پھر۔ شہریان نظام آباد کی ایمانی جذبے سے سرشار ریالی، ہزاروں فرزندان توحید کی شرکت، مرکزی حکومت سے مطالبہ کے حلف نامہ سے دستبرداری اختیار کرے۔ بند نہ کرنے کی اپیلیں مسلمانان نظام آباد نے مسترد کر دی۔ رضاکارانہ طور پر بند غیر معمولی کامیاب اور پرامن رہا۔ ذمہ داران بند نے مسلمانان نظام آباد سے اظہار تشکر کیا۔ مسلمان اس نازک موقع پر سیسا پلائی ہوئی دیوار بن جائے۔ خواتین سے انصاف کی بات کرنے والی حکومت پہلے گجرات کی مسلم خواتین سے انصاف کرے۔ مولانا عبید اللہ خان اعظمی کا دو ٹوک مطالبہ۔ گو رکشکوں کے خلاف داخل کی گئی درخواست سماعت کے لیے قبول۔ سپریم کورٹ نے درخواست گزار کے وکیل کو ہدایت دی کہ وہ مرکزی اور ریاستی حکومتوں کے جواب طلب کرے۔ تحسین پونے والا کی کامیاب کوشش۔ خبریں اتنی ہی، نئی خبروں کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے دے اجازت، اللہ حافظ۔